अब्बा used to call me राजा. अच्छा. Yes. और अब्बा used to call me मानी. यार मेरे अब्बा को ना उनका इंतकाल हुए तकरीबन 6 साल है. टिल डेट मुझे कोई दोस्त नहीं मिल सका. अच्छा. Yes, he was that type of a person. उनका प्रोटोकॉल डिफरेंट था कि इमरान ने अपने शोल्डर पे टॉवल रखना है, अपने हाथ में साबुन रखना है, साबुनदानी. क्या बात है. इस हाथ ये इस जगह पर टिकाई होती थी साबुनदानी, इस जगह पर एक चरमची होगी और इस हाथ में कैटल होगी. आपने खाने से पहले और खाने के बाद उनका हाथ धुलवाने हैं वहां पर. मैंने अपना पहला थिएटर उनके साथ देखा था. अच्छा. हाँ, और दैट वाज एक्चुअली अ वल्गर थिएटर. हर नाकामी जो है ना, जितनी भी बढ़िया है, आज आप पर थू थू हो गई है यार. अगेन देयर इज अ वे. सही. अगर आप जिंदा हैं तो यू कैन कॉन्कर अगेन. Hello ji, assalamu alaikum. Welcome to our first episode of Your Story with Amir Musfar. Today we have a very special guest, Mr. मियां इमरान अरशद साहब. मियां इमरान अरशद साहब को आप बहुत अच्छी तरह जानते हैं. द मैन हु नीड्स नो इंट्रोडक्शन. ये लाहौर रंग चैनल में करंटली काम कर रहे हैं और बहुत ही एक अच्छा प्रोग्राम, बेसिकली इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट हैं और अच्छा प्रोग्राम कर रहे हैं जिसका नाम है लाहौर पूछता है. थैंक यू सो मच वंस अगेन. कैसे हैं आप? आई एम गुड, फाइन. शुक्रिया, आपकी मोहब्बत है भाई. आपकी मेहरबानी है. आपको कॉल की, आपने बताया कि मैं रिकॉर्डिंग पर, आज भी रिकॉर्डिंग पर थे. एक्चुअली टुडे इज़ संडे और टाइम तकरीबन 2-2:30 हो रहे हैं. तो मैंने इन्हें कॉल की और रिक्वेस्ट की कि मियां साहब पहला एपिसोड आपके साथ रिकॉर्ड करना है. एंड ही सेड कि नो इशू, मैं बस 10-15 मिनट में वापस आ रहा हूँ, रिकॉर्डिंग पे हूँ, तो हम फिर करते हैं. तो मियां साहब इसकी वजह है कि आमिर मुस्तफ़ा, मैं आपको बता देता हूँ जी, ये थोड़ा हम्बल हो रहा है. आमिर मुस्तफ़ा वाज द फर्स्ट एसोसिएट ऑफ लाहौर पूछता है एंड ही वाज द पर्सन जिसके साथ मिलकर हमने अपने इनिशियल जो वेंचर्स हैं वो ही वाज द किंग ऑफ देम. नहीं, हम आएंगे, उसकी तरफ भी आएंगे इंशाल्लाह. ये एक डिटेल इंटरव्यू में हम आपकी लाइफ कहाँ से शुरू हुई यहाँ तक स्टिल टुडे, हम वी विल ट्राई कि हम ये सारी जो आपकी लाइफ जर्नी रही है इसको डिस्कस करें. मियां साहब आप कहाँ पैदा हुए थे? अस्पताल में. एक्चुअली नहीं होता. उकाड़ा में मेरा होम टाउन है. अच्छा. और जनरेशंस आफ्टर जनरेशंस हम वहीं पर सेटल हैं. और वहीं मैं पैदा हुआ था. इट वाज सीमेच, उकाड़ा कैंट. तो वहीं पैदा हुए, वहीं ब्रॉट अप था. फिर आला तालीम के लिए लाहौर आए थे. तो उकाड़ा में आपका बाकी सारा खानदान रहता है? यस, माय फैमिली बिलोंग्स टू उकाड़ा. मेरा सारा जो हमारा टोटल जो भी कोई आपका सिस्टम होता है जिससे आपकी ज़िंदगी के साथ चल रहा होता है, हमारी बेसिस, हमारी रूट्स उकाड़ा है. मियां साहब आप कितने बहन भाई हैं? हम 5 बहन भाई हैं जी. माशाल्लाह. और 2 भाई हैं और 3 बहनें माशाल्लाह. सही. तो आई एम द सेकंड वन. अच्छा. छोटा भाई. अच्छा. हाँ, जो छोटा तो भाई मेरे वो से होता है छोटी ना जो बड़ा बहन है. लाड प्यार में पला होता है. अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह. आप भी उन्हीं में से हैं? बिल्कुल. सही. अब्बा यूज्ड टू कॉल मी राजा. अच्छा. यस. और अब्बा यूज्ड टू कॉल मी मानी. और दैट वाज एक्चुअली योर निकनेम्स. हाँ, और राजा अब्बू की तरफ से, आपकी फैमिली की तरफ से. सही. अम्मा मुझे इम्मी कहती थी. तो आई वाज स्पॉइल्ड चाइल्ड ऑफ फैमिली. ओके. मियां साहब आपके अब्बू क्या करते थे? अब्बा जान अल्लाह गरीके रहमत करे जी, ही वाज अ पॉलिटिशियन. आई बिलोंग्स टू अ फैमिली, अ प्राइड फैमिली, जो पाकिस्तान का नाम रखने वालों में से. अच्छा, माशाल्लाह. आप आज भी जाएं, आप हिस्ट्री को देखें, आपको मियां अब्दुल हक साहब का नाम मिलेगा. अच्छा. आपको मियां अब्दुल अजीज साहब, मेरे नाना का नाम मिलेगा कहीं ना कहीं. मियां अब्दुल हक साहब वाज अ पर्सन जो चौधरी रहमत अली के साथी थे. और लंदन में जब पाकिस्तान का नाम रखा गया था, देयर वर 4 पीपल इंक्लूडिंग योर. यस, ये इलामा इकबाल के दोस्त थे. अच्छा. अच्छा. दे वर फ्रेंड्स. तो मियां अब्दुल हक साहब गरीके रहमत करे अल्लाह ताला, वो स्टूडेंट थे वहाँ पर. तो चौधरी रहमत अली साहब के साथ ताल्लुक था. तो द मोमेंट इलामा इकबाल ने कहा कि जी यू हैव टू अनाउंस. अच्छा. तो ये 4 दोस्त थे और चारों माशाल्लाह रजती फैमिली से थे. अच्छा. लेकिन अनफॉर्चुनेटली और फॉर्चुनेटली उस लम्हे क्राइसिस इतने शदीद थे वहाँ पर कि 4 लोग, बैरी सफ़र था, 4 लोग और तवील सफ़र थे. सफ़र करके पाकिस्तान आना इंडिया आना मुश्किल था. तो दे डिसाइडेड, दे पूल्ड द मनी. जिसके पास ज़्यादा पैसे होंगे वो जाएगा. अच्छा. यस. चौधरी रहमत अली साहब वाज अ पर्सन जिनका शेयर बड़ा था एंड ही केम हियर. ऑब्वियसली ही इज़ द हीरो. मियां जीवे खान साहब वाज द
पर्सन जो हमारी नॉन हिस्ट्री में मेरी 7वीं जनरेशन जो है, अच्छा, हाँ, तो दे आर ऑल वर द आप पॉलिटिशियन। नाम सबके जानते हैं अपने? एग्जैक्टली। अच्छा, अपने अब्बा को नहीं जानना तो और किसको जानना है भाई? हाँ, नहीं वो मतलब मुझे सिर्फ अपने दादा का नाम पता है, उनके वालिद साहब का मैं नाम अपनी नहीं 7 जनरेशन को अल्हम्दुलिल्लाह जानता हूँ। अच्छा अच्छा अच्छा, माशाल्लाह माशाल्लाह। और उसमें अच्छी चीज ये है आमिर भाई कि आपको अपने पेरेंट्स को जानना चाहिए। यू मस्ट नो हु आर देम, यू मस्ट नो कि उनकी क्या खूबसूरतियां थी, और ऑब्वियसली वो इंसान थे, उनके क्या क्या फेलियर्स थे, ताकि आपको एक कंप्लीट पैकेज मिले। और ये भी अल्लाह गरीक रहमत करे मेरे अब्बा को और मेरे नाना को, जिन्होंने हमें इस मामले में एजुकेट किया था। मियां साहब, आप फैमिली में सबसे क्लोज किसके साथ थे? अपने फादर के साथ, अपने भाइयों के साथ, बहनों के साथ, कि अपनी मदर के साथ? एक होता है ना कि यार मतलब मैं ना मेरे अब्बू के साथ बड़ी अच्छी है, मैं चाहता हूँ कि मेरे अब्बू ना मतलब मेरे हर फैसले में मैं अपने वालिद साहब से रहनुमाई लूँ, और मैं लेता भी हूँ और मुझे उसका बड़ा फ़ायदा होता है। तो आई थिंक नहीं, मतलब मुझे लगता है मैं अपने फादर के बहुत क्लोज हूँ। माई फादर इज़ एवरीथिंग फॉर मी। तो आप अपनी फैमिली में सबसे क्लोज किसके थे? आमिर भाई, माँ जो होती है ना, बिल्कुल, वो एक ऐसा रिश्ता होती है जिसका कोई सानी नहीं होता। लेकिन बाप का रिश्ता, उसकी अपनी एक अजमत है, उसकी अपनी एक शान है, इनका कंपैरिजन नहीं हो सकता। बिल्कुल, माँ की मोहब्बत बहुत ज़्यादा और माँ से मोहब्बत भी बहुत बेशक ज़्यादा। बेशक। लेकिन अल्लाह गरीक रहमत करे, अब्बा, यार मेरे अब्बा को ना उनका इंतकाल हुए तकरीबन 6 साल है। टिल डेट मुझे कोई दोस्त नहीं मिल सका। अच्छा, यस, ही वाज दैट टाइप ऑफ अ पर्सन। और मैंने उनको ऐसा दोस्त पाया कि उसके बाद मैंने कभी कोई दोस्त बनाया नहीं। अच्छा, नो, दोस्ती बहुत मुकद्दस चीज़ हुआ करती है। बाकी ताल्लुकात हैं, ताल्लुकात में आपकी कैटेगरी ए बी सी डी हो सकती है, लेकिन जो वो दोस्ती है, वो ताल्लुक है, वो तो राइट फ्रॉम द कोर ऑफ हार्ट होता है। तो अब्बा जो हैं, उनकी एक अच्छी आदत ये थी कि उन्होंने बचपन से जो हमारा ब्रॉटअप करवाया, वो दैट वाज नॉट लाइक कि जी नवाब साहब थे, मियाँ साहब, नो। मुझे याद है कि अब्बा के आखिरी दिनों तक अब्बा के जो मेहमान होते थे डेरे में, तो उन्होंने मुझे ट्रेंड इस तरह किया था। मेरे बड़े भाई भी ऑब्वियसली वो लंदन चले गए थे, लेकिन जब तक वो यहाँ पर थे वो भी बिल्कुल उसी तरह से, और अब्बा के आखिरी दिनों में भी वो यहाँ पर थे, आखिरी सालों में भी। बेसन लगा हुआ है, वॉश बेसन डेरे में, वहां से जाके हाथ धो सकते हैं। लेकिन अब्बा के वो दोस्त जो उनके वाकई अपने दिल के करीब समझते थे, उनका प्रोटोकॉल डिफरेंट था कि इमरान ने अपने शोल्डर पे टॉवल रखना है, अपने हाथ में साबुन रखना है, साबुनदानी, क्या बात है। इस हाथ, ये इस जगह पर टिकाई होती थी साबुनदानी, इस जगह पर एक चरमची होगी और इस हाथ में कैटल होगी। आपने खाने से पहले और खाने के बाद उनका हाथ धुलवाने हैं वहां पर। अच्छा, ये प्रोटोकॉल था कि अब्बा के उस मेहमान को ये बात पता हो कि यू मैटर्स अ लॉट फॉर मी। फिर खाना सब खुद करना है। हम छोटे छोटे होते थे, अब्बा ने स्टार्ट से ही, राइट फ्रॉम द बिगनिंग, ये हैबिट बनवाई थी हमारी, मेरी और भाई की, कि अब्बा ने मस्जिद से निकलना है तो उनका जूता हमने रखना है। अच्छा, यस, उन्होंने डेरे वापस आना है, इलेक्शन था, कैंपेन है, या किसी भी काम से वापस आ रहे हैं, तो ये हमारी जिम्मेदारी की गाड़ी का हॉर्न हुआ है गेट पर, तो हमने अब्बा के स्लीपर्स लेकर बाहर जाने हैं। अब्बा इज सिटिंग, और वो तो बल्कि ऐसे था कि उसको हम खुद भाग के किया करते थे कि भाई करेंगे या मैं करूँगा। आपने जाना है, उनके जूते उतारने, उनकी सॉक्स उतारनी, उसके बाद उनके पैर का बैठकर मसाज करना है, और उसके बाद जब तक वो टांग उन्होंने इस तरह रखी हुई है, हमने वो करते रहना है। जब वो ऐसे कर लेंगे तो उनके स्लीपर्स पड़ेंगे। तो ये आज ये ब्रॉटअप नहीं मिलता, नहीं मिलता, बिल्कुल नहीं। बल्कि अगर सुनने वाले भी अक्सर लोग कहेंगे कि जी बड़े सफाक और सब, नो, बाप ने औलाद को ट्रेन नहीं करना तो और किसको करना है। और फिर मैंने उनको ऐसा दोस्त पाया कि मैंने थिएटर भी किया। अच्छा, माशाल्लाह। हाँ, अपने यूनिवर्सिटी टाइम में। तो ही वाज द पर्सन जो मेरे शो में खुद बैठे थे आके। अच्छा, हाँ, नहीं और नॉर्मली मैंने तो होता अपना है ना फैमिली में कि इस चीज को अलाउ नहीं करते, नो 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 परमिशन नो नहीं नो, मिलती। ही वाज अ किंग यार, एक्चुअली ही वाज अ किंग। और इनफैक्ट ही वाज दैट टाइप ऑफ पर्सन। मैंने अपना पहला थिएटर उनके साथ देखा था। अच्छा, हाँ, और दैट वाज एक्चुअली अ वल्गर थिएटर। अच्छा, हाँ, वहां पर वो जुगतों शुगतों वाला जो होता है, वल्गैरिटी की बात वो कर रहा हूँ। आई वाज ड्राइविंग द कार, उकाड़ा से हम आ रहे थे, मेरा ब्रिटिश काउंसिल में पढ़ा था,
تو رائٹ آفٹر گیٹنگ فری فرام دا برٹش کاؤنسل ہی ٹک می اور انہوں نے مجھے کہا کہ یار آج تھیٹر دیکھنا ہے. 2 شوز انہوں نے مجھے دکھائے. اچھا ایک الحمرہ ہال 1 میں, اچھا یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں براٹ اپ کیا ہوتا ہاں ہے. دوسرا الحمرہ ہال 2 نہیں, میں آئی ایم امپریسڈ کہ یار اتنا کلوز تھے آپ. ہال 1 والا شو جو تھا وہ انتہائی ولگر, اس میں گالی گلوچ اور جو ہمارا کلچر انفارچونیٹلی کلچر تو نہیں تھا بن گیا. دوسرے میں مجھے انہوں نے دکھایا کبھی خان کا ڈرامہ, اچھا اور انہوں نے اس 2-2.5 گھنٹے میں مجھے ڈیفرنس کرنا سکھا دیا کہ بھائی یہ بھی تھیٹر ہے, یہ بھی تھیٹر ہے, بالکل ٹھیک, یہ آپ کی سوسائٹی کی ڈپکشن بتا رہا ہے لیکن ایکچولی یہ ہے. بالکل ٹھیک, بالکل. اور انہوں نے مجھے یہ کہا کرتے تھے کہ عمران میں نے اس زندگی کو اس طرح دیکھا ہے کہ میں نے اس کی ہر چیز کو ٹیسٹ کیا ہوا ہے, تو اگر تمہیں کبھی جج کرنا پڑے اور اپنے لیے ڈیسائیڈ کرنا پڑے تو ایک لمبی نظر مارنا, سرنگ کے دوسرے کنارے پر تمہارا باپ کھڑا ہوگا, اچھا بجائے اس میں ٹھوکر کھانے کے مجھے آواز دے کے پوچھ لینا, I'll be there for you, میں تمہیں بتا دوں گا کہاں پر گڑا ہے. کیا بات. ابا کی کون سی بات سب سے اچھی آپ کو ابھی بھی یاد آتی ہے, عادت ان کی بات یا ایک نصیحت ان کی؟ اچھا, ان کی نصیحت تو آبویسلی ہر باپ اپنے بچوں کو کرتا ہے. میں عادت بتاؤں گا. اپنے آخری سالوں میں وہ بیمار ہو گئے تھے, ان کو سوریٹک تھے, میں خود بھی سوریٹک ہوں. اچھا اچھا. تو ان کی ایک پھر لیور کا ایشو ہو گیا. تو میں لاہور سے جب تک واپس نہیں جاتا تھا نا, وہ میرا انتظار کیا کرتے تھے. لائک میں ہر ہفتے جانا ہوتا تھا میں نے, تو 1 دن یا 2 دن جو میں نے رکنا ہوتا تھا, باقی دن میں یہاں پر نئی بات میڈیا گروپ میں آبویسلی نئی بات میں جاب کر رہا تھا. تو مجھے یہ پتا ہوتا تھا کہ میں نہیں جاؤں گا تو ابا فریش نہیں ہوں گے. کیوں؟ انہوں نے اپنا خط نہیں کروانا کسی سے. اچھا, آپ نے کہا؟ ہاں, میں نے خود کرنا ہے, انہوں نے کسی سے نہیں کروانا. پھر انہوں نے دیر واز اے ٹائم جب وہ زیادہ بیمار تھے تو انہوں نے کسی سے نہانا نہیں ہے, میں جاؤں گا تو وہ نہائیں گے. کیا بات. پھر وہ دبواتے تھے, بڑے بھائی ان کو دباتے تھے, obviously ان کی اپنی محبت تھی. اور وہ لیکن ابا جو ہیں وہ میں جاتا تھا تو انہوں نے جاتی انہوں نے اس طرح لیٹ کے ٹانگ لمبی کر دیتے تھے. what does that mean کہ آج وہ شروع ہو جاؤ. انفیکٹ ابھی میں گھر میں آدھے لوگوں کو بھی ملا ہوتا تھا کئی دفعہ ابا کے پاس جانے کا اور وہ پھر دبواتے رہتے تھے, اور جتنی دیر انہوں نے دبوانا ہوتا تھا اس میں وہ میرا پورا 1 ہفتہ, اور اگر میں لیٹ بھی جا رہا ہوں 2 ہفتے, مہینہ, جو بھی اسپین آف ٹائم تھا, انہوں نے اس تمام اسپین آف ٹائم کو نچوڑ لینا ہے. انہوں نے کوئی کویسچن نہیں کرنا, اور سناؤ. اچھا. اور اس کے بعد بھائی ریڈیو پاکستان شروع ہوا. میرے صاحب آپ کا اسکول کون سا تھا؟ بیسک ایجوکیشن میرا اسکول جناب, میں اینڈ آئی ایم پراؤڈ آف اٹ, میں اس کو بڑے فخر سے بتاتا ہوں, ڈسٹرکٹ پبلک اسکول اکاڑا. میرا کالج ڈسٹرکٹ پبلک اسکول اینڈ کالج, اس ٹائم وہ کالج بھی ہو چکا تھا, اپ گریڈ ہو گیا تھا. اور پھر میں نے اپنے ایک جو بیچلرز کی ڈگری ہے وہ میری گورنمنٹ کالج اکاڑا سے تھی. صحیح صحیح. تو اسکول میں کیسے تھے آپ؟ شرارتی تھے کہ بڑے پڑھاکو وہ جیسے ہوتے ہیں نا, بڑا کتابی کیڑا ٹائپ وہ ہوتا ہے, پیرنٹس کہتے ہیں کہ یہ ہمیشہ کتابوں میں ہی رہتا ہے؟ اکیڈیمکلی آئی واز این ایوریج اسٹوڈنٹ. مجھے اپنے اسکول میں انیشیل ڈیز جو ہے نا میرے لائک 4th اور 5th تک کے ٹائم میں میری گریڈز بہت اچھے تھے. اچھا, ماشاء اللہ. لیکن پھر 3-4 سال آئے جس میں میرے گریڈز نوز ڈائیو لگے. وہ کیسے؟ یہ ایک, اور میرے خیال سے یہ ہر شخص کی زندگی میں ٹائم آتا ہے. آئی تھنک اس میں میری پرسنالٹی چینج ہوئی تھی. اچھا اچھا. اب میری پرسنالٹی ان دنوں میں اتنی چینج ہو گئی تھی کہ میں راہ چلتے بندہ بھی مجھے ڈومینیٹ کر لیتا تھا. اچھا, ویسے نا آئی ایم ریئلی سوری فار انٹرپشن, یہ ایسا میرے ساتھ بھی ہوا تھا. ہاں, ہر کسی کے ساتھ ہوتا ہے. لوگ مانتے نہیں, بتاتے نہیں ہیں. بالکل. لوگ کہتے ہیں نہیں میں ترم خان تھا. میں اتنا ڈومینیٹ ہو جاتا تھا کہ میری اکیڈیمکس, میری پرسنالٹی, ہر چیز جو ہے وہ ڈسٹرب ہو جاتی تھی. پھر ایک زندگی میں ایک دھچکا لگا جناب. اچھا. اور اس سے بھی میرے ابا نے مجھے نکالا اللہ کے بعد. اچھا. میٹریکولیشن کے ایگزام تھے, اور میں یہ بڑے فخر سے بتاتا ہوں, میں اس پہ شرمندگی محسوس نہیں کرتا. UMC بنی تھی سر. ہوا یہ تھا کہ میں I met an accident, ایگزامینیشن سینٹر جاتے ہوئے, تو میرے ہاتھ پر یہ چوٹ لگی اور یہ بلیڈ آؤٹ ہو رہا تھا. اچھا. میں گیا تو مجھے اسلامیات کا پیپر تھا. اوکے. پیپر بھی کوئی زیادہ مشکل نہیں تھا. اوکے. تو جب میں وہاں پہنچا تو پیپر سے میں لیٹ تھا 15-20 منٹ, کیونکہ ایکسیڈنٹ ہو گیا تھا, چوٹ تھی, درد تھی. صحیح. تو میں نے ریکویسٹ کی انویجیلیٹر کو کہ سر آئی نیڈ سم واٹر. اوکے. اور انہوں نے کہا منگوا دیتے, گرمیوں کے دن تھے.
आते हुए रास्ते में से मैं मेडिसिन पकड़ लाया था और मैंने यहाँ पर पट्टी करवा ली। उसको कवर अप कर लिया। हाँ, तो पेपर देना था तो पानी नहीं मिला। अब वो कल्चर है हमारे देहातों का, वो उसने बोल दिया मुझे, मैंने 2 दफा कहा ना पानी के लिए, तो मुझे उन्होंने कहा तेनू मां ने तराया भेजे है। अच्छा। हाँ, अब ये आई वॉज शॉक्ड, इन्विजिलेटर ने मुझे कहा, उन्होंने कहा मां ने तेनू तराया भेजे है। अब मुझे समझ ये आई कि ही अब्यूज्ड मी। मैं उसी तरीके उठा और मैंने एक मिस्टेक कर दी। हाँ, ये मैं नहीं बताऊंगा। जज्बात में आके इंसान अपना अब होश मैंने ये समझा कि ये अब्यूसिव हुआ है। अब बाद में जब जाके मुझे पता चला वो यूएमसी बन गई, कटा खुल गया, मुझे बाद में पता चला कि हुआ क्या था, तो मैंने बताया, इसने मुझे कहा था मां ने तुम तराया भेजे है। वो मुझे पता चला कि पंजाबी में दराया वो जो ठेठ जंगली लैंग्वेज है उसमें प्यासे को कहते हैं। अच्छा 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 अच्छा। लेकिन इवन दो वो मुझे अच्छे तरीके से कहता था कि भाई आ जाता है ये। तो अब ये जो यूएमसी बनी, ये मेरी जिंदगी में इतना बड़ा सेटबैक था। आपको पता है, कजन्स, फैमिली, अजीजो अकारिब, यू आर द टॉक ऑफ द टाउन। पीपल आर सेइंग कि जी इतनी अच्छी तरबियत थी जी, देखो उनके बच्चे ने क्या किया है, यूएमसी बन गई है, पेपर नहीं आता होगा, ये 10 बातें। और मेरे लिए मेरे घर में उन दिनों जो मेहमान आ रहा था वो यही कह रहा था कि यार बड़ी ज्यादती हो, बड़ा गलत हो गया। मेरे अब्बा ने क्या किया, और ये टूल किट है हर पेरेंट्स के लिए, उन्होंने एक तरफ पनिश किया मुझे, और ऐसा पनिश किया क्या बात है, और दूसरी तरफ वो मेरी मोटिवेशन बने। चारों बहन भाइयों के यूनिफॉर्म्स प्रेस करना अब मुलाजमीन की जिम्मेदारी नहीं है। अच्छा, वो मियां इमरान अरशद की जिम्मेदारी है। क्या बात। यस, बहन भाई सुबह स्कूल जाएंगे, मैं उनको यूनिफॉर्म उनका प्रेस करके तैयार करके रखूंगा। अब्बा की गाड़ी साफ करना अब मुलाजिम या ड्राइवर की जिम्मेदारी नहीं है, मियां इमरान अरशद। सुबह सुबह मियां इमरान अरशद उसको साफ कर रहा हूँ। क्या बात है। घर के काम, अब्बा के कपड़े, अम्मा के कपड़े, अल्लाह गरीक रहमत करे मेरी दादी को, ये सब चीजें मेरी जिम्मेदारी है। सही बल्कि नहीं, इनफैक्ट दादू तब फौत हो गई थी। सही। ये सब मेरी जिम्मेदारी है। अब इट वाज अ पनिशमेंट, और अ ग्रेसफुल पनिशमेंट, जिस पे आप बोल भी नहीं सकते। दूसरी तरफ अब्बा ने मेरी एकेडमिक्स का ख्याल करते हुए मेरे घर में ट्यूशन का बंदोबस्त किया, और दूसरी तरफ मुझे उन्होंने ख्वाब दिखा दिया कि आई वॉन्ट यू टू कि तुम तैयारी करो और मैं तुम्हें लंदन भेज रहा हूँ। सही, बड़े भाई के पास। नहीं, बड़े भाई तब यहीं थे। अच्छा, तो मेरा ख्वाब ही बदल दिया। हाँ। एक तरफ मैं ये सोच रहा था कि आई एम नेग्लेक्टेड चाइल्ड ऑफ द फैमिली, यार ये तो मेरे से सारे हम्बल जॉब्स करवा रहे हैं, बिल्कुल। ये तो मेरे साथ ज्यादती कर रहे Nobody हैं। cares. लेकिन उन्होंने मुझे ख्वाब ऐसा दिखा दिया कि नाउ प्रूव योरसेल्फ। बिल्कुल ठीक, बिल्कुल। घोड़े को उन्होंने एक तरफ उसकी खराश तराश की, दूसरी तरफ उसको कहा कि भाई अब दौड़ो, ग्राउंड है, प्रूव योरसेल्फ। दैट वाज द टाइम। तकरीबन मेरे ख्याल से 1 साल जो है मैं घर पे रहा। उसने मेरी एक तरफ पर्सनैलिटी को चेंज किया, लाइफ बदल। मुझे फेलियर को एक्सेप्ट करना सिखा दिया। बिल्कुल। मैं तो भाई वो बंदा था कि फेलियर आ जाता था, मैं तो वॉशरूम से नहीं निकलता था। बिल्कुल ठीक। नहीं, उस बंदे ने, अल्लाह गरीके रहमत करे, अल्लाह ने जो मुझ पर बड़ी ब्लेसिंग की थी, जो मुझे बाप दिया था, उसने मुझे ये बताया कि हर नाकामी जो है ना, जितनी भी बड़ी आ जाए, आज आप पर थू थू हो गई है यार, अगेन देयर इज अ वे। सही। अगर आप जिंदा हैं तो यू कैन कॉन्कर अगेन। बिल्कुल ठीक। एंड आई मस्ट से थैंक्स टू माय फादर। सर थैंक यू। बिस्मिल्लाह। अच्छा मियां साहब, कॉलेज में जब आप गए तो आपका कॉलेज का कैसा एक्सपीरियंस सर रहा? आई वाज अ किंग देयर। अच्छा, वहाँ पे भी? यस, आई वाज अ किंग देयर। क्योंकि जो मैंने फेलियर फेस किया था ना अपनी मैट्रिकुलेशन में, उस फेलियर ने मुझे इतना ग्रो किया था कि अब मुझे फर्क नहीं पड़ता कि मेरे सामने कौन खड़ा है। आपने सब्जेक्ट कौन सा चूज किए थे? आपके सब्जेक्ट से भी अंदाजा लगाया सर, जा सकता है कि आप इतनी aggressive personality के क्यों हैं? मैंने आईसीएस किया था। अच्छा अच्छा अच्छा। और आईसीएस के बाद मेरा जो बैचलर्स के सब्जेक्ट्स हैं उनमें मेरा सोशल वर्क था। अच्छा, एक बात बताएं, आई एम रियली सॉरी, आपके ऊपर इस तरह का प्रेशर नहीं था अपने बहन भाइयों की तरफ से, माँ बाप की तरफ से, कि इतने मार्क्स लेकर आने हैं? सर था ना, मैट्रिकुलेशन तक अच्छा। सारा उड़ गया। हाँ। दैट वाज द टाइम जब सर डॉक्टर बनना है, इंजीनियर बनना है, 2 तो चीजें थी, तीसरी चीज ही कोई नहीं थी। अल्लाह खुश रखे मेरे बड़े भाई को, वो लंदन चले गए। उन्होंने, मुझे याद है जब मैंने मैस कम्युनिकेशन में एडमिशन लिया लाहौर, तो
میں تھا اور میرے ساتھ ہمارا ایک ملازم تھا, ہم 2 لوگ لاہور آئے. صحیح. تو اب میں نے یہاں سے کال کی اور میرے پہلے ورڈز کیا تھے, حارث بھائی پتہ نہیں ہے وہ اگر دیکھ رہے ہو تو مجھے آج بھی یاد ہے, ہی واز سٹنگ ان دا ایڈمیشن آفس, اور میں نے انہیں کہا آپ نہیں جانتے وہ ایڈمیشن آفس میں وہ صاحب تھے, مجھے بھی ان کا نام یاد ہے. وی میٹ اگین آپ کے کالج میں, ہاں یونیورسٹی میں. میں نے جاتے, میرے لیے میٹریکولیشن میں سر میتھمیٹکس واز دا بگیسٹ ہرڈل. اچھا. یس, میں بہت کلیئر کہتا ہوں, میں اپنے بھتیجے کو بھی میرے سے ہوں کہ میتھمیٹکس, یس بہت برا لگتا ہے وہ میرے بھی ہانٹ کرتا ہے سر. ہانٹ کرتا ہے, کیوں, اس کی بھی وجہ بتا دیتا ہوں کہ میں نے اس کو کبھی اس طریقے سے دیکھا ہی نہیں ہے. I don't want to. ابھی بھی پریکٹیکل لائف میں ہمیں اس کا کوئی نظر نہیں, میں ایسا کسی حساب کتاب میں پہلے کیلکولیشنز کر لیتا ہوں. نہیں تو میں کوشش, دیکھیں میرا کام دنیا کو یہ ثابت کرنا نہیں ہے کہ میں کتنا بڑا میتھمیٹیشین ہوں. بالکل ٹھیک. میرا کام یہ دکھانا ہے کہ جی وٹ وی آر ڈوئنگ فار دا نیشن اینڈ فار دا ریلیجن. ہمارا ان پٹ سوسائٹی کی کیا ہے, سوسائٹی کے لیے. اچھا, میرا پہلا کویشچن یہ تھا, انہوں نے کہا جی کہ آپ کس جانرے میں ایڈمیشن لینا چاہتے ہیں. میں نے کہا جی اس میں جس میں میتھمیٹکس نہ ہو. اچھا, وہ یوں دیکھ رہے تھے, ہیں کیا مطلب. انہوں نے مجھے کہا جی میس کمیونیکیشن, اور دوسرا بتایا ایویشن. لیکن میں نے کہا ایویشن میں کوئی تھوڑا بہت میتھ ہے, ایکچولی میرا ٹیلٹ ایویشن کی طرف گیا تھا انیشلی. انہوں نے کہا ہاں تھوڑا بہت ہوگا, اسٹیٹس ہوگا یہ وہ. میں نے کہا جی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. ادھر انہوں نے کہا کم بھی ہوگا تو گزارا ہو جائے گا. میں نے کہا ٹھیک ہے. اس طریقے سے میں میس کمیونیکیشن میں آیا تھا. ایک بات بتائیں, ابھی میس کمیونیکیشن پر بھی آتے ہیں, میڈیا فیلڈ کی طرف آتے ہیں. آپ نے ابھی تک جتنی اپنی لائف بتائی ہے اس میں نا مجھے آپ کی فیلیئرز کو اپنی وہ طاقت بنا کر آپ نے اپنی لائف کو نا آگے لے کر چلا. اللہ نے آپ کو اتنا اس مطلب آپ کو لگا کہ آپ کے یہی بیسٹ ٹول ہے جو آپ یوز کر سکتے ہیں اور آگے بڑھ سکتے ہیں. ابھی تک آپ کو کسی چیز کا بچپن کی لائف کو لے کر ریگریٹ ہے کہ یار میں وہاں پر اگر یہ ڈیسیجن لے لیتا تو یہ میرے لیے اچھا تھا, کہ میں وہ ڈیسیجن لیتا وہ میرے لیے زیادہ برا تھا. یس ہے. اچھا, وہ کیا تھا؟ میں چونکہ ایک شرارتی بچہ تھا, چلیں یہ بھی کر لیتے ہیں بات, نارملی لوگ نہیں کرتے. جتنی مشکلات میں نے اپنے ابا کے لیے پیدا کی تھی نا, میں ان کو 99.9% کم کر سکتا تھا. اچھا. ہاں, چونکہ میں ایک شرارتی بچہ تھا اور پنگے لینے کی مجھے عادت تھی. صحیح. تو میں شاید میں نے ٹف ٹائم دیا اپنے ابا کے لیے بھی, کیونکہ میری وجہ سے ان کو کافی ساری جگہوں پر ان کو چیزوں کو ریسکیجول کرنا پڑتا تھا. بالکل ٹھیک. لائک میں یہ نہیں تھا کہ کوئی گلی محلے کی لڑائیاں لڑا ہوں, نو, ایسا نہیں تھا. لیکن مجھے یہاں تک پہنچانے میں ان کو محنت بہت لگی ہے. میں گر جاتا تھا, میں لوگوں سے چھپ جاتا تھا, میں کوئی میرے ساتھ تھوڑی سی خرابی کرتا تھا تو میں وہ گوشہ نشینی میں چلا جاتا تھا. میں ایک ایسے کمپلیکس میں چلا جاتا تھا کہ شاید میں کوئی انفیریئر چیز ہو اور باقی کوئی سپیریئر چیز ہے. ابا کا زور اس پر بہت لگا. مجھے یاد ہے کہ میں بول نہیں سکتا تھا سر. اچھا. ہاں, اور ڈیبیٹ کمپٹیشن سر, میرا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. آئی واز اے شائی گائے کہ میں کہیں ڈیبیٹ بھی کروں گا. ابا نے فیصلہ کر لیا جی کہ اس سال تم ڈیبیٹ کمپٹیشن میں پارٹیسپیٹ کر رہے ہو. بھائی نے کہا جی جواب ہے پاسبل ہی نہیں. آپ کے فادر بیسیکلی پولیٹیشین تھے تو اس طرح کی چیز تو آپ کے لیے بڑی عام چیز ہے. نو سر, ایسا نہیں ہوتا. یہ پتہ نہیں کس نے بتایا. اچھا. ہاں, میں نے بڑے بڑے ایسے لوگ دیکھے ہوئے ہیں جو لوگ ان کی شخصیت کو دیکھ کر اپنے آپ کو طاری کرنے کی کوشش کرتے ہیں, ان کے بچے نلے نکل آتے ہیں سر. لیکن یہ بہت براٹ اپ, جس باپ اور ماں کے پاس اپنے بچوں کے لیے وقت نہیں ہے نا سر, وہ بیکار ہے. اسے بہتر تھا آپ ابا اماں نہ ہی بنتے. میرے ابا نے مجھے وقت دیا ہے سر, مجھے بولنا سکھایا ہے, مجھے انہوں نے چلنا سکھایا, مجھے سوسائٹی میں انٹریکٹ کرنا سکھایا ہے, مجھے آن دا رائٹ سائڈ آف دا ہسٹری رہنا سکھایا ہے, مجھے تمام تر نیگیٹیوٹی میں سے پازیٹیوٹی تلاش کرنا سکھایا ہے. مجھے بولنا کیسے سکھایا. مجھے یاد ہے ہمارے گاؤں والے گھر میں ڈریسنگ ٹیبل پڑا ہوا ہے, اے سی چل رہا ہے اور میرے ہاتھ ٹھنڈے ہوئے ہیں. اسپیچ مجھے یاد ہے کشمیر ڈے کی اسپیچ تھی.
لیکن مسئلہ کیا ہے کہ میں فیس نہیں کر سکتا, اکیلا بیٹھ کے میں کتاب کی طرح سنا دوں گا. سر انہوں نے مجھے ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے کھڑا کیا اور میرے پیچھے کھڑے ہو گئے, آنکھوں میں دیکھنا ہے اپنی. بولنا سر سکھا میری رہے ہیں آپ کو, لائف بات کی کرنا. کی ٹیکنیک میں آج بھی ریکمینڈ کروں گا, جو لوگ پبلک انٹریکشن میں کمزور ہیں وہ اس کو پریکٹس کریں. مجھے لگ رہا تھا جیسے کوئی الو نہیں کھڑا ہوتا. سر میں آنکھوں میں دیکھ رہا ہوں اور وہ چیز آپ اپنی آنکھوں میں دیکھ کر شاید فیل کرنا شروع کر دیتے ہیں. میاں صاحب سر میرے پیچھے کھڑے, میرے تھپڑ ایک ادھر سے پڑا دوسرا ادھر سے پڑا, میں طوطے کی طرح بولنا شروع ہو گیا. سر میں آپ کی میڈیا کی لائف کی طرف آنے لگا ہوں. میرا وہاں سے کویشچنس ہمارا بیسیکلی جہاں پہ آپ کی میری اسلام دوست آسانی وہاں سے, پر, لیکن اس سے پہلے میں آپ کے منہ سے آپ کے فادر کے لیے, وہ چونکہ اس دنیا میں نہیں ہے اللہ غریب, لیکن پھر بھی آپ اپنے فادر کے لیے کوئی ایک, وہ کہتے نا کہ یار اگر آج وہ ہوتے تو وہ مجھے دیکھ کے بڑا خوش ہوتے, تو ان کے لیے میری طرف سے یہ میسج ہے, وہ کیا ہو سکتا تھا؟ اچھا وہ مجھے دیکھ کر خوش ہوتے, ضرور ہوتے, لیکن میں آپ کو ایک بات بتاؤں, میں جتنا بھی بڑا ہو جاؤں نا سر, میں کہیں بھی پہنچ جاؤں, میرا قد اپنے ابا کے برابر نہیں پہنچ سکتا. بالکل ٹھیک, بالکل. اور میں شاید میں کوشش کر سکتا ہوں. سو آئی مسٹ سے تھینک یو, اور اللہ تعالیٰ آپ کو کروٹ کروٹ جنت نصیب فرمائے, اور اس سوسائٹی کو آپ جیسے والدین کی ضرورت ہے. بالکل اللہ ان سے راضی ہو. بالکل.